अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। आज हम सकूत ढाका के हवाले से प्रोग्राम आपके लिए तरतीब दिया है और इसका मकसद ये है कि ज़मीनी हक़ाइक़ जो थे उस हवाले से हम अपने व्यूअर्स को, ख़ासकर जो हमारी यंग जनरेशन है उसको बताना है। और दूसरा ये है कि जो भी मुहर्रकात उस वक़्त थे जिसकी वजह से ये वाक़या पेश आया, उससे हमने फिर क्या पिछले 50 सालों में सबक सीखा, हमारी लीडरशिप ने, हमारी क़यादत ने, हमारे इंस्टीट्यूशंस ने, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब सुल्तान महमूद हाली साहब, ग्रुप कैप्टन रिटायर्ड पाकिस्तान एयर फोर्स से और सितारा इम्तियाज़ मिलिट्री। इन्होंने हाल ही में एक बुक लिखी है टॉर्मेंटेड ट्रुथ 1971 एंड बियॉन्ड। उसके अंदर हक़ाइक़ जो हैं उनको मंजर आम पे लेकर आए हैं और लिखते भी रहे हैं अखबारात के अंदर। बहुत शुक्रिया आपका हाली साहब, आप तशरीफ़ लाए जी। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। हमारे साथ मौजूद हैं ज़फ़र लाली साहब, साबिक़ सफ़ीर हैं, तज़किया कार हैं, मीडिया की पर्सनैलिटी हैं। बहुत शुक्रिया आपका ज़फ़र लाली साहब, आपने हमें कराची से ज्वाइन किया है। और हमारे साथ मौजूद हैं कर्नल रिटायर्ड फ़ारूक चीमा साहब, आपने भी हाल ही में एक बुक जो है वो मंजर आम पे आई है 1971 के वाक़यात उसके अंदर जो बिछड़ गए। और चूँकि ख़ुद इन्होंने वहाँ पे सर्व किया 71 के दौरान एज ए कैप्टन। बहुत शुक्रिया कर्नल साहब आपका भी, आपने हमें टाइम दिया जी और प्रोग्राम में आज ज्वाइन किया। बात का आगाज़ आप ही से कर लेते हैं। बताइए कि असल हक़ाइक़ क्या थे जो मतलब लोगों तक, यंग जनरेशन तक जो बातें आती हैं, आप चूँकि वहाँ पे थे भी, तो क्या वजूहात बनी कि ऑपरेशन करना पड़ा और फिर ये तारीख़ का एक काला दिन जो है, स्याह दिन जो है वो हमें देखना पड़ा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं कहता हूं कि जो नौजवानों को, बल्कि अब जो जवान नस्ल है बल्कि बूढ़ी हो रही है, वो भी हमारे से बाद वाली नस्ल, उनको ये क्लियर होना चाहिए कि हमारा कौमी नैरेटिव जो हमें दिया गया, जिस पर वो जवान हुए 1972 में, वो क्या था और हक़ाइक़ क्या थे, ये थोड़ा सा उनको पढ़ने की जरूरत है। एक स्टेट में बिलीव कर लिया जाता है कि ये सारा कुछ आर्मी की वजह से हुआ और सारा कुछ आर्मी पे डालकर ये सारा, इवन आर्मी को कहीं पर डिफेंड नहीं किया गया 72-73 में। अब उसकी जो डॉक्यूमेंट्री बना रहे हैं वो भी अगर उस वक्त बन जाती तो शायद लोगों को पता चलता कि हालात क्या थे। फॉल ऑफ ढाका 1948 से शुरू हो चुका था, लिहाजा ये कहना कि जी जो हमीद रहमान कमीशन में इन्होंने बनाया, वहां पर भी उनको टीआर ये थे कि 71 में क्या हुआ ऐसा जहां से ये सब कुछ हुआ और फौज को हथियार डालना पड़े। मेरा कहने का मकसद ये था कि राइट फ्रॉम बिगिनिंग इसका तजिया एज अ होल लेना चाहिए, एक दिन से नहीं। जो इकट्ठे सदियों बाद, मतलब सदियों के एफर्ट के बाद मैं कहता हूँ, यानी बंगाली, हमारे तो जहाँ ये बात मूवमेंट शुरू होती है, तो बंगाल के जो लोग थे वो सदियों से एक इमेंसिपेशन के लिए तरस रहे थे और बहुत सारी उसमें हुआ। यानी कि अगर ले तो जंग आजादी उससे पहले भी सारा कुछ जो हुआ। तो अब बात बनती है कि जब 1905 में ईस्ट और वेस्ट बंगाल को डिवाइड किया गया, तो बंगाल को ये एहसास हुआ कि अब उनके दिन अच्छे होने वाले हैं और वो एज ए मेजॉरिटी ऑफ मुस्लिम्स वो इकट्ठे भी हो सकते हैं। और इसी खुशी में उन्होंने 1906 में मुस्लिम लीग की बुनियाद डाली और सबको ढाका में इनवाइट किया। मेरे से बेहतर बताएंगे लाली साहब। अब उसके बाद उनका वो जो था, वो उनका शौक, वो उनका जो एक था, इमेज था, अज़्म था, वो मांद पड़ गया जब 1911 में फिर बंगाल को यूनाइट कर दिया गया। तो एक उनको झटका वहां लगा। फिर उसके बाद उनकी एक्सप्लॉयटेशन पर वो 80s में, 20s में भी वो एक एफर्ट आती है जहां ये नजर आता है कि वो सुलग रहे थे। और उसके बाद फिर उनको 1940 में आके उम्मीदें बनती हैं कि अब हम इकट्ठे हो सकते हैं
اور پھر جب وہ امیدیں جو تھی اور اس میں یہی تھا ان امیدوں کو مزید چرکے لگے 1943 کے فیمن میں قحط میں اور ان میں واحد ان کو یہی لگا کہ پاکستان جو ہے 47 میں ہماری ایک منزل ہے اور اس کے بعد ہمیں ایک ایمینسیپیشن ملے گی آزادی ملے گی صحیح طریقے سے. ٹھیک ہو گیا کنس صاحب میں آپ کی طرف پھر آتا ہوں میں پھر آتا ہوں آپ آگے جو ہے پھر آپ سے بات کرتے ہیں. لالی صاحب آپ کائنڈلی مجھے بتا دیں کہ جن محرکات کی بنیاد کے اوپر یہ سارا کچھ ہوا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو روکنا اس وقت جو تھا یا بعد میں جو آپریشن کا فیصلہ بھی کیا گیا وہ مشکل تھا اس وقت کی ہماری لیڈرشپ کے لیے؟ میرا تو اپنا خیال یہ ہے کہ تاج الدین احمد اور مجیب الرحمان خود 1966 سے اس ہندوستان کے ساتھ ان کے خفیہ رابطے تھے. اس وقت سے خاص طور اندرا گاندھی جو اس وقت شاید منسٹر آف انفارمیشن سے تھی ان کو انہوں نے خفیہ طور سے جا کے مل کے یہ سازش تیار ہو رہا تھا اور 1971 تک یہ کافی تیار ہو گیا تھا اور اب ان کو بہانہ ڈھونڈنا تھا موقع ڈھونڈنا تھا اور ان کو موقع بھی ملا. اور اس کے بعد انہوں نے اپنا پرانا جو ایک پلان تھا جو کنسیو کیا تھا انہوں نے 65 وار کے بعد انہوں نے اس پہ عمل کیا. میرے خیال میں یہ پلان جو تھا یہ 1905 اور 7 اور 40 اور کچھ میں نہیں, یہ پلان کنسیو ہوا ان لوگوں سے جنہوں نے ایکچولی کیری آؤٹ کیا اس پلان کو, اور یہ پلان کنسیو ہوا 65 کی جنگ کے بعد. 65 کی جنگ کے بعد بنگالیوں نے دیکھا کہ ہندوستان اگر ادھر اٹیک کرتے ایسٹ پاکستان کو تو ہمارے پاس ادھر کوئی فوج تھا ہی نہیں. تو انہوں نے سوچا کہ بھئی اگر ان لوگ ہمارے کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتے ہندوستان کے خلاف, دشمن کے خلاف, تو پھر دا فورموسٹ ڈیوٹی, پہلا کام ایک اسٹیٹ کا یہ ہوتا ہے کہ اپنے وطن کو ڈیفینڈ کرو, پروٹیکٹ کرو. وہ اگر نہیں کر سکتے تو ان کے ساتھ رہنا کیا ہے, ان کے ساتھ کیوں رہیں. اور اس کے بعد یہ معاملے میرے خیال میں 66 میں ان کی ملاقات ہوئی. سنا یہ ہے کہ شاید اس سے پہلے بھی مجیب الرحمان کی خفیہ ملاقات کانگریس سے ہوتی رہی. تو یہ ایک پرانا پلان تھا اور پھر آپ دیکھ رہے ہیں اگرتلہ کنسپریسی کیس بھی آیا اور وہ صحیح تھا, سچ تھا. اس پہ پروسیکیوشن ہم نے نہیں کیا, دیر سے کیا. تو ابھی پتہ نہیں کیا نیا ورژن یہ نکالا ہے, یہ کہنا کہ مجیب الرحمان کہہ رہا تھا کہ میں الگ نہیں ہونا چاہتا تھا, مجھے اپنے حق ملتے. ہاں وہ صحیح ہے ایک لحاظ سے کہ آپ کے پاس ایک سیٹ نہیں تھا ویسٹ پاکستان سے اور بھٹو کے پاس ایک سیٹ نہیں تھا ایسٹ پاکستان سے. تو اگر مجیب الرحمان کو آپ پرائم منسٹر پاکستان کو بناتے تو ویسٹ پاکستان میں کون ہوتا اس کی پارٹی کا؟ کوئی نہیں, ان کے تو ایک نمائندہ نہیں تھا. تو کون رول کرتا؟ تو میرے خیال میں اس وقت وہ جا کے کہتا کہ بھئی یہ تو ہو نہیں سکتا, میں آ کے ادھر بیٹھوں اور میرے پورے ویسٹ پاکستان میں ایک سیٹ نہیں ہوں, میرا مورل اتھارٹی کیا ہے؟ اس لیے کہ میں میجورٹی پارٹی ہوں. میجورٹی پارٹی آپ ضرور ہیں مگر لینڈ ایریا جس میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں ادھر تو آپ کا ایک سیٹ بھی نہیں ہے. تو یہ بڑا مشکل تھا یہ اس معاملے کو چلنا, اور ایک نہ ایک دن یہ الگ ہو جاتے. یہ کہنا کہ نہیں اس کو اگر یحییٰ خان دے دیتا حکومت تو الگ نہیں ہوتے, اٹس این ان نیچرل فینومینا, یہ ہو نہیں سکتا. 1000 میل کا فاصلہ, جو آدمی آپ کا پرائم منسٹر ہے اس کا ایک سیٹ بھی نہیں ہے 1000 مائل دور, اور اس سے آپ چاہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ظفر صاحب, میں آپ کی طرف آتا ہوں. میرے خیال میں یہ حالی صاحب آپ کیا فرمائیں گے؟ جی بھئی مجھے ان دونوں سے اتفاق ہے. جو کرنل فرخ نے بتایا آپ کو, واقعی میں جو بنگالی تھے وہ صف اول کے پاکستان کی جو تحریک تھی اس کے وہ سپہ سالار تھے.
मुस्लिम लीग बनी ही ढाका में, और जो पुराने उस वक्त के बंगाली सूरमा थे, नवाब सलीमुल्लाह, फजलुल हक, हुसैन शहीद सोहरवर्दी, बल्कि आपके जो 23 मार्च 1940 में लाहौर रेजोल्यूशन पेश हुआ वो फजलुल हक ने पेश किया था। तो कहानी ये है, और बल्कि सवाल ये है कि जो लोग पाकिस्तान मूवमेंट के बानी थे, इस तहरीक को आगे लेके चले, तो उनको गुमराह किसने किया? उनके अंदर जो है वो किसने गुमराह किया? अलैदगी जो है जी, गुमराह जो है, देखिए हम टू नेशन थ्योरी की बात करते हैं, टू नेशन थ्योरी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ज़रूर पेश की, लेकिन सावरकर, बल्कि इससे पहले मेरी किताब आई थी राइजिंग हिंदुत्व एंड इट्स इम्पैक्ट ऑन द रीजन, और इत्तफाक से ये शाये हुई थी, बल्कि इसकी रुनुमाई हुई थी 20 फरवरी 2019 को पुलवामा के 4 दिन बाद और बालाकोट से 6 दिन कबल। सही। उसमें मैंने साबित किया था कि इन्होंने पहले ही, सावरकर ने कह दिया था कि भारत में 2 कौमें बसती हैं, मुसलमान और हिंदू, और जब पार्टीशन हुआ तो हिंदू जो थे वो इसलिए राजी हुए क्योंकि उनको यकीन था, मैंने अपनी किताब में मौलाना मोहम्मद अली जौहर की किताब जो है इंडिया विंस फ्रीडम का हवाला दिया है कि उस वक्त के लीडर्स ने ये कह दिया था कि हम तो इनको आज़ादी इसलिए दे रहे हैं क्योंकि ये चंद हफ्तों, चंद महीनों में घुटने टेक देंगे और फिर हमारे पास आएंगे कि हमें वापस ले लो, फिर हम इनको मज़ा चखाएंगे कि मुसलमानों तुमने हम पे जो है हुकूमत की है, हम उसका बदला लेंगे। तो ये भारतीय जो साजिश है ये बड़े अरसे से तैयार हो रही थी। ये हमारी खुशकिस्मती थी कि 25 साल लगे उसमें, लेकिन जैसा हलाली साहब ने फरमाया ये दिन आना था। ठीक है, हम मगरबी पाकिस्तान की जानिब से ज़्यादतियाँ भी हुई, बहुत सी चीज़ों में उनको मराहत नहीं मिली, लेकिन बहुत सी चीज़ों में मिली भी, लेकिन असल में उनको बहकाया भारत ने, और ये एक बहुत मुनज़्ज़म साजिश थी। मैंने अपनी किताब में यूरी ब्रेज़नेव जो एक सोवियत डिप्लोमेट था और कलकत्ता में वो पोस्टेड था, वो डिफेक्ट कर गया और CIA के पास चला गया, उसका इंटरव्यू YouTube के ऊपर मौजूद है, आप निकाल करके पढ़ लीजिएगा। वो कहता है कि ये साजिश जो है वो अरसे दराज से चल रही थी। 65 और 66 की बातें हो रही हैं, हमारे पास सबूत है कि 1961 में शेख मुजीबुर रहमान गया था भारत और मिला था, और उस वक्त से ये साजिशें शुरू हो गई थी, और सोवियत यूनियन इसमें शामिल था, और उन्होंने असलहा भी पहुंचाया, उन्होंने ट्रेनिंग भी दी, और रॉ जो है वो 1968 में बनी। जो है नहीं, मैं बता दूं, रॉ बनी 1968 में सिर्फ इसी हुक्म के साथ कि आपका पहला टास्क है कि आपने मशरक़ी पाकिस्तान को अलहदा करना, और ये मुक्ति बाहिनी की ट्रेनिंग और ये सब उसी का हिस्सा था। बिल्कुल सही है। नाज़रीन, यहाँ पे एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं और वापस आके प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे और इसके जो सियासी मुहर्रकात है उसके ऊपर भी ज़रा बात करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू हो रही है सकूत ढाका के हवाले से। कल साहब मैं आपकी तरफ आऊँगा, मुझे काइंडली ये बता दीजिएगा कि जो पॉलिटिकल उस वक़्त की जो हमारी लीडरशिप थी, इंक्लूडिंग जनरल यहिया, और फिर उसके बाद इलेक्शंस हो जाते हैं, और फिर भुट्टो साहब और यहाँ की जो क़यादत थी, मुजीबुर रहमान तो चलें एक क्लैरिटी हमें दिखाई देती है कि जब उन्होंने 6 नुकात पेश किए, और फिर जिससे से अभी जनाब सुल्तान साहब भी फरमा रहे हैं कि वो एक अरसे से पीछे से ही जो है वो इंडियंस के साथ उसकी एक साजिश जो है वो चल रही थी। बट मुझे ये बताएं कि जो उस वक्त की क़यादत थी उसका क्या किरदार था, क्या रोल था इसके अंदर? वैसा मैं एक बात बताऊं, जो मैं लेके आ रहा था, मैं सियासत की ही बात करना चाहता हूं, लेकिन जरूरी नहीं जाइए की सियासत की, ये तो सब दुनिया को पता है। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान जब बना उसके बाद इतने हालात का कुछ जबर था, बाबाए कौम को इतना टाइम नहीं मिला था कि वो सारी पॉलिसीज और हर चीज को और आइन को देके जाते। उसके बाद जो पहला पाकिस्तान का 10 साल है जिसमें हमारी पॉलिसी बनी थी, हमारा फैब्रिक बनना था, इनका इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा पॉलिटिकल बनना था, उसको जरा अगर एनालाइज को करें 48 to 58 कोई एक काम मुझे बता दे जो पॉलिसी का अच्छा हुआ ऑन रिकॉर्ड हो, जिसको किधर डालेंगे आप? ब्यूरोक्रेट्स, इट वाज ब्यूरोक्रेसी से ब्यूरोक्रेसी को पावर गई थी, सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी जॉइंट थी,
पॉलिटिकल आपके जो नुमाइंदे थे, जो करता धरता थे, वो सारे फ्यूडल्स थे। फ्यूडल्स के डीएनए में जमहूरियत नहीं होती, आप उन्हीं से जमहूरियत मांग रहे थे। उसके बाद इन्होंने मिलकर सबसे पहले दे आर द वन जिन्होंने अपने ऊपर ब्यूरोक्रेट को गवर्नर जनरल बनाया, फिर दूसरे को बनाया, फिर फॉलोड बाय अय्यूब। इस सारे दौरान में बंगाली लीडरशिप को बहुत ज्यादा निगलेक्ट किया गया, और उस बंगाली लीडरशिप को उन्होंने पहले अवामी लीग बनती है, उसके बाद फिर कृषक श्रमिक पार्टी बनती है। वो जो यहाँ पर पेश करता है हमारा मौलाना फजल हक, मौलवी फजल हक, जो यहाँ पर करारदाद पेश करते हैं, वो अपनी पार्टी बनाते हैं। 54 में जब जुक्त फ्रंट का हुकूमत बनाते हैं, तो चूंकि मुस्लिम लीग वहां से वाइप आउट हो गई थी, 14 वोट थे, लिहाजा उन्होंने गवर्नर जनरल ने वो असेंबलियां भी तोड़ी और वो हुकूमत तोड़ के वहां गवर्नर जनरल को लगा दिया। 55 में पैरिटी आती है। ये सब मिला के 57 में कोई ये तारीख क्यों नहीं बताता कि 57 में मौलाना अफजल हमीद खान बाशानी, जो पाकिस्तान बनाने के सबसे अव्वल वालों में शामिल थे, उन्होंने नारा लगा दिया था और तहरीक चलाई थी, बाय बाय पाकिस्तान। रही बात यह कि मुजीब के आना जाना और दूसरों का, बंगाल का जो बॉर्डर इतना कटा पटा था और 4096 किलोमीटर है, और इतना वो भी सारे जिसमें कोई रुकावट नहीं थी इंडिया में आने जाने की, ना आप रोक सकते थे। उनकी मुलाकातें भी थी। उनकी जो जियोग्राफिकल डिसकंटिन्यूटी है उससे इसको अलहदा तो होना था। वहां तक जब जुफ्त फ्रंट की हुकूमत भी बनती है तो 2 डिमांड थी इनकी शुरू से कि एक लैंग्वेज सेक्ट बना दो साथ, और दूसरा जो रीजनल ऑटोनॉमी है फॉर माइनर केसेस वो दे। कन्फेडरेशन से भी थोड़ा था ये उस वक्त के। मैं पूछता हूं कहां थे उस वक्त के अहले नजर, किधर गए थे उस वक्त के दानिशवर, स्ट्रेटेजिस्ट, फॉरेन अफेयर्स के लोग? क्या उनको मालूम नहीं था कि वहां पे क्या हो रहा है? ये वो वक्त था जब संभाला जाना था। ये ब्लैक पीरियड है पाकिस्तान की हिस्ट्री का, ये जो 10 साल है पहले। उसके बाद तो मामला ये बनता है 69 में जब ट्रायल हो रहा था मुजीब का, 66 से मुजीब ने 6 पॉइंट फार्मूला लाहौर में बैठ के दिया है। उसके बाद 69 में उसका ट्रायल हो रहा था, तो तमाम सियासतदान मिलके बैठ के वो उन्होंने कहा कि जी इसको लाओ, मुजीब को डिक्लेयर करो उसको पैट्रियट, वो मुहिब वतन है, शामिल होगा तो हम गोलमेज कॉन्फ्रेंस अयूब में बैठेंगे। जब वो गोलमेज कॉन्फ्रेंस में पैट्रियट बन जाता है, मुहिब वतन बन जाता है, फिर वो एलएफओ के तहत 6 पॉइंट फार्मूला पर इलेक्शन लड़ता है, फिर भी मुहिब वतन है। फिर उसके बाद जब वो जीत कर गवर्नमेंट बनाने की पोजीशन में आ जाता है तो वो गद्दार कहलाता है। क्यों? बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। लाली साहब जी, एक मिनट जी, जी। 1 मिनट और दीजिए। जी, जी। यहाँ पर मैं बताता हूं, मैं जब 70 में गया हूं तो पीक पर थी उस वक्त इलेक्शनरी कैंपेन। 162 सीट के लिए एक भी वेस्ट पाकिस्तानी वहां पर नहीं था। 138 सीट के लिए यहां पर एक भी ईस्ट बंगाली नहीं आया था। क्या उस वक्त इलेक्शन करवाने की जरूरत क्या थी? क्या सियासतदानों को यह नजर नहीं आ रहा था? फिर जब मुजीब और भुट्टो का आपस में टकराव होता है, उस सूरत में 57 सीटें और थी भुट्टो के अलावा वेस्ट पाकिस्तान में। वो सियासतदान पुराने भी थे, वो कहां छुपे हुए थे? विद द रिजल्ट मैं कहता हूं जब सारा इस दौरान बंगाल में बाकायदा ये एक कौम बन चुकी थी। वो ऑलरेडी कौम थे, क्योंकि छोटे से खित्ते में एक ही वो एक रंग, एक नस्ल, एक जुबान, एक खाना, एक सब कुछ, और उनको जो महरूमियां एक थी वो बन चुके थे। जहां पर वो चीज नहीं थी, इन चीजों को बिल्कुल अलग देखा गया। और जब ये सारा का सारा बंगालियों का ये था कि 47 में जो बनाया, अगर अब हमारा टूटा, अब तो हम हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ गए हैं, अगर अब टूटा तो हम ध्यान उठाएंगे। और ये साहबजादा याकूब ने भी लिखा था। नौ जब ये सब कुछ खराब हो जाता है उस वक्त आर्मी के हैंडओवर कर दिया जाता है। आर्मी हैज बीन विक्टिमाइज्ड देयर। मैं ये आपको बताऊं ये किया। ठीक हो गया खान साहब, ठीक हो गया। जब ठीक हो गया। मैं जरा लाली साहब आपको क्या कहेंगे सियासतदानों का जो किरदार था उस वक्त, डू यू थिंक? और दूसरा ये मुझे बताएं कि ये जो ऑपरेशन सर्च लाइट का जो फैसला किया गया था, डू यू थिंक कि ये सही फैसला था उस वक्त? देखिए, पहली बात तो ये है कि जब इलेक्शंस हो गए थे
اور وقت آ گیا کہ مجیب کو اس لیے کہ اس میں اس کی اکثریت تھی اس کو پاور دیا جائے. مجیب تو پاور لینے کے لیے تیار تھا مگر اس نے یہ نہیں بتایا کہ پاور تو آپ لے لیتے مگر جو میجورٹی پارٹی ہے ویسٹ پاکستان میں بھٹو جو ہے مثال کے طور پہ وہ تو تمہارے ساتھ کولیشن نہیں بنانا چاہتا تھا. اور پھر کیا ہوتا؟ دیکھیے شاید میں تو کہتا ہوں کہ ہاں وہ اکثریت اس کی تھی, 1 مین 1 ووٹ, اس کے پاس زیادہ ووٹس تھے, اس کا حق بنتا تھا. مگر کیا اس قسم کا گورنمنٹ پاکستان میں چل سکتا تھا؟ اور لیکن لالی صاحب سوری ٹو کٹ یو جب دیکھیں نا وہ جب ہم کہتے ہیں کہ اس وقت تک دیور پاکستانی اور ایک ایز اے پاکستانی اگر انہوں نے الیکشن لڑا ہے اور اگر پالیسی یہ ہے کہ جو میجورٹی ہوگا وہ گورنمنٹ فارم کرے گا تو وہ تو پورے ملک کے اندر اس کی حکومت ہوگی نا, وہ صرف ایسٹ پاکستان کے اندر تو نہیں ہوگی نا, وہ ویسٹ پاکستان کے اوپر بھی اسی کی حکومت ہوگی. مجیب کا تو کچھ نہیں جاتا تھا نا بھائی, مجیب تو بیٹھا ہوا تھا کہتا ہے میری اکثریت ہے, اب ایسٹ پاکستان میں ہم کیپٹل رکھیں گے, ویسٹ پاکستان میں رکھیں گے, یہ سب ہم بعد میں فیصلہ کریں گے, مگر اس وقت میں پرائم منسٹر چاہتا ہوں, پاکستان کا میرا حق ہے, مجھے دے دو. مگر یہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ وہ سچویشن تھا جو مجیب کا یہ کہنا اسٹرکٹلی لیگل گراؤنڈز پہ کہ اس لیے میرے پاس اکثریت ہے, میرے پاس ایک بے شک سیٹ نہ ہو ویسٹ پاکستان میں پرائم منسٹر ہوں, اور اگر آپ اس کو دے دیتے, اور یحییٰ ادھر سے کہہ رہا تھا مجھے پریزیڈنٹ رکھو, خیر وہ چھوڑیں, اگر بھی آپ اس کو دے دیتے تو وہ کیا کرتا؟ وہ وہی کرتا نا جو وہ کہہ رہا تھا ویسٹ پاکستان نے کیا ہے ان کے ساتھ. ایسٹ پاکستان کا نمائندہ, ایسٹ پاکستان اس کی کنسٹیچوئنسی, ایسٹ پاکستان اس کا گھر, ایسٹ پاکستان اس کا ہر چیز, اور وہ اس کو کہہ رہے ہیں آپ ویسٹ پاکستان میں وہی کرو جو ادھر کرنا چاہیے. You see what I'm trying to say is یہ نہیں. اچھا خیر, اس سے پہلے اگرتلہ کیس اس کا کیوں نہیں آپ نے پورا کیا ٹرائل کو؟ یہ خفیہ وزٹس تو مجیب کو جو ہوئے تھے اس سے پہلے 62 میں اور 66 میں, اس کا کیوں نہیں اس کو پوچھا گیا؟ اور آپ کو ایک اور چیز میں بتا دوں, لاہور ریزولوشن میں آپ جا کے پڑھیں, جدھر لکھا ہوا ہے کہ دے شال کانسٹیٹیوٹ, مانے مسلمان جدھر ہیں میجورٹی میں, انڈیپینڈنٹ سورن اسٹیٹس, ایس لکھا ہوا ہے, اسٹیٹس کے بعد ایس لکھا ہوا ہے. وہ ایس غائب ہو گیا. کیا وہ ایس غائب ہو گیا کہ اس کو غائب کیا؟ اس لیے بنگالی تو کہنے لگے کہ ہم تو ٹھیک ہے, ہم ساتھ اکٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے مسلم لیگ بنگال میں بنا ہے, ٹھیک ہے شیر بنگال پاکستان موومنٹ کا یہ تھا, یہ سب ٹھیک ہے, مگر اگر لاہور ریزولوشن ہمارا پیڈگری ہے, مسلمان جو ہیں سب کانٹیننٹ میں وہ اگر لاہور ریزولوشن سے چل رہے ہیں کہ ہم الگ ہوں گے, اینڈ the Muslim majority areas will constitute independent sovereign states, not one state. اس پہ بھی بحث ہو رہی تھی, اس پہ بحث ہونے والی تھی, اس پہ بحث ہوئی ہے, اس پہ بحث آج بھی ہو رہا ہے. اس لیے جو الگ ہونا چاہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ اسٹیٹس ہے, ناٹ اسٹیٹ. تو دیکھیے میرا کہنا صرف یہ ہے کہ مجیب الرحمان کو نیگوشیٹ کرنا تھا. مجیب الرحمان نے نیگوشیٹ اس لیے نہیں کیا کہ اس کے پہلے حرکتوں سے پتا تھا کہ وہ چاہتا تھا. ٹھیک ہے لالی صاحب, میں آپ کی طرف آتا ہوں. سلطان صاحب مجھے کائنڈلی یہ بتا دیں کہ آپریشن جو تھا جس کا فیصلہ کیا گیا تھا, ڈو یو تھنک کہ دیٹ واز اے کریکٹ ڈیسیژن؟ دیکھیں پہلے میں یہاں پہ 2 باتیں گوش گزار کرنا چاہتا ہوں کہ جو LFO تھا اس کے تحت لیگل فریم آرڈر, اس کے تحت یہ شق تھی کہ جو بھی
मेजॉरिटी में होगा वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कर सकता है सिंपल मेजॉरिटी से। ठीक। और शेख मुजीबुर रहमान के पास सिंपल मेजॉरिटी थी 161 सीट्स की जी। और वो कॉन्स्टिट्यूशन अब वो बना था जिसमें उसके 6 नुकात शामिल होते, ठीक। जो हिलाली साहब ने कहा कि उसका इरादा ये था। दूसरे में आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूं, आप और मैं दोनों पीटीवी में थे, वहां एक सीनियर कैमरामैन हुआ करते थे जमीर मिर्जा साहब, जिनका जी, हाल ही में जी, इंतकाल जी, हुआ है। वो 1971 में पीटीवी की तरफ से ढाका में थे। एपीपी के रिपोर्टर ने शेख मुजीब से कहा कि सर कॉन्ग्रेचुलेशंस, नाउ यू आर गोइंग टू बी द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। और ये बात जमीर मिर्जा जो वहां रिकॉर्ड कर रहे थे उन्होंने मुझे बताई। शेख मुजीबुर रहमान हंसा और उसने कहा आई वुड रादर बी द फादर ऑफ ए नेशन देन टू बी द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। सही। तो ये क्या साबित करता है? अब जो आपका सवाल है, जी। क्या 25 मार्च का एक्शन सही था? तारीख हमें जो भी कहे, लेकिन मेरे वालिद साहब ढाका यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे और हम लोग ढाका यूनिवर्सिटी कैंपस में रहते थे। मैं पाकिस्तान एयरफोर्स ज्वाइन कर चुका था, लेकिन हम देख रहे थे अपनी आंखों से कि क्या हो रहा है। इर्द गिर्द जितने हॉल थे सब में मुख्ती बाहिनी मौजूद थी, असलहे के गढ़ थे। कर्नल फर्रुख विल बेयर मी आउट कि इन लोगों ने कत्ले आम जो है बिहारियों का वो 25 मार्च को नहीं शुरू किया, 25 मार्च से पहले शुरू कर दिया था। 25 मार्च के ऊपर काफी गुफ्तगू हो रही थी। साहिबजादा याकूब खान और एडमिरल एहसन, तो ये कहा जाता है जी फौज ने लोगों को ज्यादा मारा था, यानी ये हरगिज दुरुस्त नहीं, ये हरगिज दुरुस्त ये नहीं। गलत प्रोपेगेंडा था इंडियंस मैंने अपनी का। किताब में ये साबित किया है। जी। मुझसे पहले डॉक्टर जुनैद भी ये साबित कर चुके हैं और शर्मिला बोस भी ये कर चुकी हैं और मैं इसको थोड़ा सा आगे ले गया हूं। लेकिन फैक्ट ये है कि कत्ले आम शुरू हो चुका था, उस कत्ले आम को बचाने के लिए 25 मार्च का एक्शन हुआ है। ठीक हो गया। नाज़रीन, क्विकली शॉर्ट ब्रेक लेंगे और वापस आके प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। कल साहब मैं आपकी तरफ आऊँगा, मुझे काइंडली ये अब बता दें कि क्या हमने 50 साल गुजर गए आगे और आज भी हमारी जो मुख्तलिफ सियासी जुमातें हैं, क़यादतें हैं, वो इस किस्म की बातें करते रहते हैं जी कि 71 से हमने सबक नहीं सीखा, हमने सबक नहीं सीखा। क्या हमने वाकई में सबक नहीं सीखा या ये सारे पॉलिटिकल स्लोगन्स हैं? अगर नहीं सीखा तो इन्होंने नहीं सीखा, अवाम ने तो सीखा है। ये सियासी जैसे सियासतदानों ने उस वक्त दिखाया था अपना आप, ये आजकल ये दिखा रहे हैं। इनमें से कौन सा आजकल इन्होंने पूरे का पूरा जो मॉरल स्ट्रक्चर था सोसाइटी का वो तबाह कर दिया। अब हर चीज को, झूठ को देखकर, जुल्म को देखकर, जुर्म को देखकर उसका जवाब ढूंढने के लिए निकल पड़ते हैं, चाहे वो हम हो या कोई अदारे हो। जहां तक इस चीज में मैं तो आपको थोड़ा सा फिर बोलूंगा जो भाई बता रहे थे, वाकई बिहारियों का कत्ल जो 2 मार्च को हुआ है पहाड़तली चिटागांग में, मैं कहता हूं उससे बुरी मिसाल नहीं होती, और भी बहुत सारे। लेकिन मैं कहता हूं इन लोगों से पूछा जाए, उस वक्त के लोगों से, कि पहला मार्च का जो हफ्ता था उसमें 4000 के करीब कत्ल हुए थे दोनों तरफ से और जख्मी हुए थे, और उसके बाद पूरी की पूरी हुक्मरानी का जो ये कंट्रोल था पूरे इस पाकिस्तान का, वो मुजीब को दे दिया गया था। फौज बैरक में चली गई थी। जब ये हालत हो गई थी तो उसके बाद ऑपरेशन 25 मार्च वाले की तो क्या बनता था? कोई जवाब बनता ही नहीं था, गलत था। मैं दूसरी बात यह थी कि ये जियोग्राफिकल कंटिन्यूटी की वजह से और शुरू से जो आ रहा था कि ठीक है स्टेट्स बन जाएंगी, तो ये जब मुज़ाकरात हो रहे थे, मुजीब ने ऑफर किया था 2 कॉन्स्टिट्यूशन, फिर लास्ट उसका था कि कन्फेडरेशन बना लेते हैं। कौन सा वक्त था जिस पर अकल ने काम करना था? और उस वक्त जब ये शुरू कर दिया तो फिर कहा जाता है 25 की रात को, मुझे 25-26 की रात को मैं हैंड टू हैंड फाइट में था, EPR में था, जो बंगाल का दर था पीलखाना में। मैं हैंड टू हैंड फाइट में था, मुझे 4 बंदे देके भेजा गया कि 22 बंदों को डिसआर्म करना है रात को, और अगर खून हो गया
تو کل مجیب پرائم منسٹر بن گیا تو پھر اس کے بعد حالات ڈفرینٹ ہوں گے. تو میں اس وقت ایز اے ینگ آفیسر بالکل را میٹیریل, تو میرا اس وقت یہ خیال تھا کہ اگر کل کو مجیب نے پرائم منسٹر بننا ہے تو آج رات یہ آپریشن کیسا, اور اگر آج رات آپریشن ہو گیا تو کل نہیں ہوگا. اسی لیے میں نے اپنی کتاب میں یہ لکھا ہے کہ یہ ہم نے اس رات کنٹرول تو کر لیا, لیکن جو یکجہتی کی تصویر ٹوٹ گئی اور ایسی ٹوٹی کہ اس کے موتی جو تھے وہ سبزے میں بکھر گئے اور ایسے بکھرے کہ کسی سرچ لائٹ کے بس میں نہیں تھا کہ پھر اس کو ڈھونڈ سکتی. بالکل ٹھیک ہے کنل صاحب, کنل صاحب ٹائم, جی ٹائم ہمارے پاس کم ہے. یہ اگر کہا جاتا ہے کہ مجیب وہاں بیٹھ کے ویسٹ پاکستان کیسے حکومت کرتا, ویسے ہی کرتا جیسے 22 سال سے ویسٹ پاکستان والوں نے وہاں کی تھی. ٹھیک ہے. دوسری بات, یہاں پر جو آتے ہیں یہ اپنا جو خواجہ صاحب کے, خواجہ ناظم الدین, ان سے پوچھا گیا کہ جناب آپ وزیر اعظم بھی رہے اور گورنر جنرل بھی, کون سا اپائنٹمنٹ زیادہ پاورفل ہے؟ اس نے کہا جب میں گورنر جنرل تھا تو پرائم منسٹر پاورفل تھا, اور جب میں پرائم منسٹر تھا تو گورنر جنرل پاورفل تھا. It is enough to tell what was the treatment in political field which brought us to this level when we had to pick up the arms and we had to fight it back. بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. ظفر الہلالی صاحب, آج جو ایک بیانیہ آج بھی شاید خاقان آبادی صاحب نے کہا ہے جی کہ ہم جو ہے وہ 71 کی سچویشن سے ملک گزر رہا ہے, اس قسم کی سٹیٹمنٹس ڈو یو تھنک کہ آج کل کے حالات کے ساتھ دینی چاہیے سیاسی جماعتوں کو, سیاسی قائدین کو, یا واقعی میں ہم کوئی اس طرف بڑھ رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیے میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں جو شاید پہلے میں نے نہیں بتایا. 1973 میں فارن آفس میں ایک جونیئر سیکشن آفیسر تھا اور جے رحیم منسٹر آف پروڈکشن تھے, اور میرے والد صاحب آغا ہلالی ان کے دوست تھے, اور دونوں نے امپورٹنٹ اسائنمنٹس کیا تھا. جے رحیم نے مجھے کہا میرے والد صاحب کے پریزنس میں کہ the best thing that has happened to us, مانے اس سے اچھا کچھ ہو ہی نہیں سکتا تھا کہ ہم الگ ہو گئے ہیں, اور ایسٹ پاکستان جو تھا that was a halter around our necks, مانے کہ ہمارے گردن پہ ایک بہت بڑا ایک قسم کا پتھر تھا, ڈیڈ ویٹ تھا. شکر ہے کہ ہم الگ ہو گئے ہیں, اور شکر ہے کہ اب ہم اپنا راستہ بنائیں گے. دیکھیے یہ بھٹو کا انٹلیکچول تھا, پارٹی انٹلیکچول, سیکرٹری جنرل آف مسٹر بھٹوز پارٹی. یہ ایسٹ پاکستان کا تھا بیسکلی, بنگال سے آیا تھا, حالانکہ بنگالی نہیں تھا مگر بنگال سمجھے کارڈر سے آیا تھا آئی سی ایس کے. یہ ان کا سوچ تھا. میں تو کچھ نہیں تھا, میں تو ایک جوان سا ینگ آفیسر تھا, ایس او سیکشن آفیسر تھا. اتفاقاً میں گھر پہ تھا, اس لیے والد صاحب کی دوستی تھی. یہ انہوں نے مجھے کہا. اور ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں جو کرنل صاحب کو شاید پتہ نہ ہو, اور وہ اس لیے کہ صاحبزادہ یعقوب خان میرے سفیر ہوتے تھے اور میں ان کا نمبر 2 تھا امریکہ میں. تو دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ دونوں کا قصور تھا. مجیب الرحمان کا پکا قصور تھا. یہ کہنا کہ ایک آدمی اگر میجورٹی میں ہو واٹ ایور دا سچویشن اس کو پاور ہینڈ اوور کریں, نو اٹ ڈزنٹ میک سینس. ہر سچویشن کا ایک اپنا ہے. یہ بلائنڈ لیگل فارمولا کو اپلائی کرنا جیسے کبھی کبھی عدالت کہتے ہیں, اٹس نانسنس, یہ نہیں چلتا ہے. تو اگر یہ سب مد نظر رکھ کے سینسٹیولی اگر وہ آدمی چاہتا تھا کہ پاکستان ایک ہو, تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں وہ پھر کہتا کہ ہاں ہم اور بھی برداشت کریں گے مگر یہ ملک, یہ سنہری تحفہ جو ہمیں ملا ہے, ہم اس کو کبھی چوٹ نہیں لگنے دیں گے. کیا آپ سمجھ, اور یہ پارٹیز جی یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں اس وقت, ان کی تو کیا آپ بات کر رہے ہیں, ان کی کیا ذکر کرنا چاہتے ہیں. ان کو آپ پکڑ کے جیل میں ڈالیں, وہ آزاد ہونا چاہتے ہیں.
چوری کرتے پکڑے جاتے ہیں، کہتے چھوڑو نہیں تو مجھے آزاد کرو. ان کی باتیں خدا کے لیے. بالکل بالکل صحیح ہے. ہلالی صاحب فائنلی آپ کیا کہیں گے جی؟ یہ جو سٹیٹمنٹس آج کل دی جاتی ہیں اور انالوجی ایک پیش کی جاتی ہے سیاست کے اندر. بات ساری یہ ہے کہ حمود الرحمن کمیشن جو ہے وہ قائم کیا گیا اور اس کے ٹرمز آف ریفرنس کیا تھے کہ انہوں نے پتہ کرنا تھا کہ کون جو ہے وہ رسپانسبل تھا 1971 کے لیے، لیکن ان کے ٹرمز آف ریفرنس میں صرف پاکستان ملٹری شامل تھی. کسی سیاستدان کے بارے میں انہوں نے کوئی وہ تفتیش خود نہیں بھی بنگالی تھے. وہ خود بھی بنگالی تھے. وہ تو خیر ایک مطلب یہ ہے کہ ایک کاسمیٹک بات تھی. جی لیکن اگر اس وقت سیاستدانوں کا بھی تجزیہ ہوتا اور ہولسٹک ایک اپروچ ہوتی، ہولسٹک انویسٹیگیشن انکوائری ہوتی، تو پھر یہ پتہ چل جاتا نا کہ اس وقت کے سیاستدانوں کا کیا رول تھا. یہ بڑا آسان ہے فوج کے اوپر ڈال دینا. ہاں فوج سے غلطیاں ہوئی ہیں، بہت کچھ ہوئی ہے، لیکن جو ہمارا جو دشمن ہے وہ آج بھی مڑ کر کے یہی کہتا ہے کہ پاک فوج اتنی دلیری سے لڑی. نتیجہ تو سب کو معلوم تھا، لیکن جتنا ہمارا بھاری نقصان ہوا ہے وہ بھارت کی فوج کے بارے میں کہہ رہا ہے وہ کبھی نہ ہوتا اگر پاکستانی فوج اتنی دلیری سے نہ لڑی ہوتی. تو اس لیے بات ساری یہ ہے کہ سیاستدانوں کا بھی بہت بڑا رول تھا اور اس کا احتساب ہونا چاہیے تھا. بہت شکریہ سلطان محمود حالی صاحب آپ کا، جناب ظفر ہلالی صاحب آپ کا، جناب کرنل ریٹائرڈ فاروق چیمہ صاحب، تینوں مہمانوں کو بہت بہت شکریہ. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.